अस्सलाम वालेकुम। तो जमहूरियत और आमरीत की आज की 5वीं किस्त में आपको खुशामदीद, जो कि 1988 से लेकर 1999 तक है, और इसमें 2 टर्म बेनज़ीर भुट्टो के हैं और 2 टर्म नवाज शरीफ के हैं। बेनज़ीर 1988 से लेकर 1990 तक, फिर 1990 से 1993 तक, फिर आगे आ जाता नवाज शरीफ के बाद फिर बेनज़ीर का दौर 1993 से लेकर 1996 तक। उसके बाद फिर बेनज़ीर को हटा दिया जाता है और उसके बाद फिर नवाज शरीफ का दौर 1996 से लेकर 1999 तक। तो आज की वीडियो में मैं कोशिश करूँगा कि बेनज़ीर और जो नवाज शरीफ की पहले टर्म है उसको बयान कर सकूँ, और इसके अलावा वीडियो के दूसरे हिस्से में इंशाल्लाह जो नवाज शरीफ और बेनज़ीर की जो दूसरी टर्म है उनको मैं एक्सप्लेन करूँगा, उनको बयान करूँगा। शुरू करते हैं आज की वीडियो। जैसे कि 1988 में ज़िया-उल हक की आमरीत होती है, और आमरीती के दौर में ज़िया-उल हक ये ऐलान करता है कि जनरल इलेक्शन होंगे, क्योंकि उधर अमेरिका का दबाव होता है। अमेरिका के दबाव पर ये कहने पर मजबूर हो जाता है कि अब मार्शल लॉ हटा दी जाए और जनरल इलेक्शन का ऐलान कर दिया जाए, लेकिन वो अपने होते हुए ये नहीं करवा सकता, और उसका चेहरा तो नाम रूटीन का विजिट होता है। 1988 में जाता है भावलपुर से वापसी पर उसका जो चेहरा है वो गिर कर तबाह हो जाता है। तो उसके मरने के बाद, ज़िया-उल हक के मरने के बाद, शहीद होने के बाद जो भी नाम ले लें, तो गुलाम ईसा खान को प्रेसिडेंट बनाया जाता है पाकिस्तान का, और सारी चीज़ होती तो मिलिट्री के अंडर ही है, क्योंकि ज़िया-उल हक एक जो टेन्योर है, ज़िया-उल हक जो मार्शल है वो चल रहा होता है, और जो जनरल गुलाम ईसा खान होता है, गुलाम ईसा खान, वो आर्मी का एक मंजूर नज़र है और आर्मी ही उसे अपॉइंट करती है एज ए प्रेसिडेंट। लेकिन 12 नवंबर से लेकर 16 नवंबर से लेकर 19 नवंबर तक 1988 में फिर इलेक्शन होते हैं कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के, जिसमें एक तरफ पीपल पार्टी होती है जो कि एक सोशलिस्ट पार्टी है बेनज़ीर की लीडरशिप में, और दूसरी तरफ होती है IJI, इस्लामी जमहूरियत इत्तेहाद, जो कि नवाज शरीफ उसको हेड करता है। उसमें लश्करी राइसानी हो गया और दूसरे कदमत पर सियासतदान जितने भी थे उन सबको मिलाकर एक IJI बनी जाती है। IJI कैसे बनती है, क्यों बनती है, कौन बनाता है, ये एक लंबी कहानी है। बस इतना समझ लें कि इसको बनाने वाले एस्टेब्लिशमेंट होती है, और एस्टेब्लिशमेंट और ISI के मुश्तरका ऑपरेशन के बाद ये IJI बनती है और उसको मैदान में उतारा जाता है बेनज़ीर के खिलाफ। अब आर्मी ये पूरी कोशिश करती है कि किसी न किसी तरह से बेनज़ीर को हुकूमत से परे रखा जाए, हुकूमत से दूर रखा जाए, और उसकी वजह ये होती है कि एक तो बेनज़ीर बेटी होती है भुट्टो की, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की। अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी देने वाली ये एस्टेब्लिशमेंट थी, तो उनको एक ही डर होता है, एक खौफ होता है कि जब बेनज़ीर हुकूमत में आ गई तो अपने बाप का बदला ज़रूर लेगी। तो एक तो ये डर होता है, दूसरा और भी काफ़ी सारे तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं। इन शॉर्ट के आर्मी जो होती है अपनी जो पावर ट्रांसफ़र नहीं करना चाहती बेनज़ीर को किसी सूरत में भी। तो खैर, एक तरफ अवाम को भी प्रेशर होता है, क्योंकि बेनज़ीर जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद बेनज़ीर जब सियासत में एंट्री करती है तो उसको अवामी पजीराई काफ़ी मिलती है। इसके बरक्स जो उनकी IJI होती है उसको मुल्क के ख़ास हिस्सों पर सिर्फ पजीराई मिलती है, लेकिन जो पाकिस्तान पीपल पार्टी होती है बेनज़ीर की क़यादत में, वो पूरे मुल्क में मशहूर होती है। उसकी वजह ये है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी थी, और उसकी जो करिश्माती शख्सियत थी बेनज़ीर की, और बोलने में भी उसके अलावा पढ़ी लिखी थी काफ़ी, तो वो काफ़ी मशहूर होती है, काफ़ी पॉपुलर होती है। अब इसके बाद जनरल इलेक्शन होते हैं। जनरल इलेक्शन के 207 सीटों में 94 जीत जाती है पीपल पार्टी, और पीपल पार्टी के अलावा जो 54 सीट आती हैं वो IJI इस्लामी जमहूरियत इत्तेहाद के हिस्से में आती हैं। अब चूँकि बेनज़ीर के पास सादा अक्सरियत नहीं होती हुकूमत बनाने के लिए, तो साहब ज़रा उसको अब MQM और दूसरी छोटी पार्टियों का सहारा लेना पड़ता है हुकूमत बनाने के लिए। लेकिन हुकूमत बनाने के लिए जो इस्टेब्लिशमेंट होती है और इसके साथ ही जो सदर होता है, वो बेनज़ीर को 4-5 शर्तों पर वादा करता है कि आपने ये शर्त माननी है। इसके अलावा बेशक आप
پاور میں آ جائیں، گورنمنٹ میں آ جائیں، لیکن ہماری یہ شرط ہے، ہماری یہ باتیں ہیں، آپ کو ماننی پڑیں گی۔ اب باتیں کیا ہے، شرطیں کیا ہیں؟ پہلی شرط یہ ہوتی ہے کہ آرمی کی کسی بھی انٹرنل افیئر میں آپ انٹروین نہیں کریں گی، آپ مداخلت نہیں کریں گی۔ اس کے علاوہ جو آرمی کے افیئر ہوتے ہیں، نامینیشن ہوتی ہے آرمی، جو اپائنٹمنٹ ہوتی ہے آرمی کی، اس میں بھی آپ انٹروین نہیں کریں گی۔ اس کے علاوہ جو فارن پالیسی ہے، افغانستان کی ہوگی فارن پالیسی یا کسی بھی دوسرے ملک کی فارن پالیسی، وہ بھی ہمارے پاس ہوگی، آپ اس میں انٹروین نہیں کریں گی۔ اس کے علاوہ مرزا اسلم بیگ ہوتا ہے، آپ اس کو ایز اے پریزیڈنٹ رہنے دے گی، ایز اے چیف آف آرمی اسٹاف رہنے دے گی۔ اس کے علاوہ ان کے جو وزیر خارجہ ہوتا ہے یعقوب مرزا، جو کہ ضیاء الحق کے زمانے کا ہوتا ہے، وہ بھی ایسے فارن منسٹر رہے گا، اور جو غلام اسحاق خان ہے وہ صدر رہے گا۔ یہ 5-6 پوائنٹ ہوتے ہیں۔ اب اس میں مختلف طریقے ہیں، مختلف تاریخیں ہیں، مختلف باتیں ہیں، مختلف چہم گوئی ہیں کہ یہ پوائنٹ نہیں ہوتے۔ آرمی صرف 2 یا 3 پوائنٹ دیتی ہے، ایک فارن پالیسی ہوتی ہے اور ایک ان کے جو اندرونی داخلی معاملات ہوتے ہیں، وہ معاملات ہوتے ہیں، لیکن کچھ کی اس میں باتیں مختلف ہیں۔ اور جو عمران شفقت اپنی کتاب میں بھی اس کا ذکر کرتا ہے کہ یہ 5-6 پوائنٹ آرمی بے نظیر کے سامنے رکھتی ہے کہ آپ یہ پوائنٹ مان لیں تو آپ پاور میں آ جائیں۔ چونکہ بے نظیر کو سرنڈر کرنا پڑتا ہے، بے نظیر یہ پوائنٹ مان لیتی ہے اور حکومت میں آ جاتی ہے اور حکومت بن جاتی ہے۔ 19 نومبر سے بعد بے نظیر کی حکومت بنتی ہے، تقریباً دسمبر 1988 میں، اور وفاق میں سندھ میں۔ اس کے علاوہ اب جو خیبر پختونخوا ہے، اس وقت ہوتا تھا صوبہ سرحد، تو صوبہ سرحد میں بے نظیر حکومت بناتی ہے۔ اس کے علاوہ مرکز میں بھی بے نظیر کی حکومت بنتی ہے، اور جو دوسری IGI ہوتی ہے ان کو پنجاب اور بلوچستان کی گورنمنٹ دی جاتی ہے، اور وہ صوبے جو گورنمنٹ ہے وہ پنجاب اور بلوچستان میں بناتے ہیں۔ اب بے نظیر جو حکومت میں آ چکی ہے، اب وہ 3 طاقتوں کے درمیان پھنس کے رہ جاتے ہیں، کیونکہ اس کی جو ایک ڈیموکریسی ہوتی ہے وہ ایک نام کی ڈیموکریسی ہوتی ہے، کیونکہ جو پاور ہوتی ہے، پاور تقسیم ہو جاتی ہے، ایک پریزیڈنٹ کے پاس، آرمی کے پاس اور بے نظیر کے پاس۔ مطلب پاور شیئرنگ کے جو ایک فارمولا بنتا ہے اس میں بے نظیر پھنس کے رہ جاتی ہے، اور بے نظیر جو اپنی مرضی کے فیصلے کرنا چاہ رہی ہوتی ہے اس کو فیصلہ نہیں کرنے دیے جاتے۔ اب یہ پاور شیئرنگ کا جو فارمولا بے نظیر کو دیا جاتا ہے، تو آپ ذرا اس پر عمل بھی کرنا ہوتا ہے۔ اس میں فارن پالیسی ہوگی اور انٹرنل افیئر ہوگی، آرمی کے افیئر ہوگئے، اور بھی کافی سارے باتیں ہیں جس میں پریزیڈنٹ کی پاور ہوگی، اس کو بھی انٹروین نہیں کر سکتی بے نظیر۔ تو ایک قسم کو ٹرائی کا بن جاتا ہے جس میں بے نظیر، چیف آف آرمی اسٹاف یا اسٹیبلشمنٹ ورسز جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے، ان 3 کے درمیان ٹرائی کا بن جاتا ہے۔ اگر پریزیڈنٹ کے خلاف بے نظیر چاہتی ہے تو اس کو گورنمنٹ کے جانے کا خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ جو 58(2)B کی جو پاور ہوتی ہے پریزیڈنٹ کی، وہ اس سے کسی بھی گورنمنٹ کو چلتا کر سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو چیف آف آرمی اسٹاف یا آرمی ہوتی ہے، وہ بھی اپنی جو ان کی شرائط ہوتی ہے، ان کی بھی شرائط بھی مانا پڑتا ہے۔ تو ایک قسم کی ٹرائی کہ میں بے نظیر کی حکومت پھنس کے رہ جاتی ہے، اور جو اپنی اتھارٹیٹیو پاور ہوتی ہے اس کو یوز نہیں کر سکتی۔ اب سب سے پہلے بے نظیر کا جو پنگا ہوتا ہے، بے نظیر کا جو ایک آپ کہہ لیں پاور شیئرنگ کے درمیان جو سب سے پہلا بڑا مسئلہ ہوتا ہے وہ پریزیڈنٹ کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب جو آئین میں 1973 کے آئین میں یا شک میں ایک ہوتی ہے 8ویں ترمیم ہوتی ہے۔ 8ویں ترمیم یہ ہے کہ کسی بھی آرمی افیشل کی یا کسی بھی آرمی کے بندے کی آپ اپائنٹمنٹ ہوگی جو وہ صدر کرے گا، اور وہ وزیر اعظم کا استحقاق نہیں ہے، وزیر اعظم نہیں کر سکتا۔ تو سب سے پہلا پنگا یہ پریزیڈنٹ کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب جو اس وقت ایڈمرل تھا 1988 میں، سروئی، تو اس کے 3 سال مکمل ہو جاتے ہیں، اور بے نظیر کوشش کرتی ہے کہ ایڈمرل سروئی ہے اس کو چینج کر کے اپنا جو ایڈمرل ہے یا چیف آف آرمی اسٹاف یا جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف یا ایئر مارشل اس کو لگایا جائے، اور یہ صاحب ذرا وزیر اعظم کا استحقاق ہے، لیکن اس وقت کے آئین کے مطابق، اس وقت کی 8ویں ترمیم کے مطابق یہ پریزیڈنٹ کا استحقاق ہوتا ہے، پریزیڈنٹ کا حق ہوتا ہے۔
کہ یہ صرف اپوائنٹمنٹ پریزیڈنٹ ہی کرے گا. تو خیر کمنگ ٹو دا پوائنٹ، جو اب بینظیر اس سب مسئلوں سے باہر آ جاتی ہے اور پریزیڈنٹ ہوتا ہے جو اپنی مرضی کا چیف آف آرمی اسٹاف جو جوائنٹ چیف آف آرمی اسٹاف لگاتا ہے. اس کے علاوہ پھر آگے جو 8ویں ترمیم ہے اس میں آئی ایس آئی کا کردار بھی بڑا واضح ہوتا ہے. آئی ایس آئی کا کردار یہ ہے کہ کسی بھی گورنمنٹ کو بلائنڈ کر سکتا ہے، کسی بھی گورنمنٹ کو ڈی مورلائز کر سکتا ہے. اب بینظیر بھٹو یہ چاہتے کہ جب اس وقت جنرل حمید بولتے جس کا سرفرست کردار تھا آئی جی بنانے میں یا دوسرے کاموں میں، تو اس کو چینج کر کے وہ جنرل شمس الدین کلو ہوتا ہے اس کو لگانا چاہتی ہے آئی ایس آئی اور ریموو بھی کرتی ہے. تو یہ تو مین جو ٹسل ہوتے ہیں پریزیڈنٹ اور بینظیر کے درمیان، یہاں سے مسئلہ ان کے درمیان شروع ہو جاتا ہے. اب جاتے ہیں آرمی اور بینظیر. آرمی اور بینظیر کے جو 7 مسئلے ہوتے ہیں وہ مسئلے کیا ہیں؟ اب بینظیر کو حقیقت کا پتہ ہوتا ہے، ادراک ہوتا ہے کہ آرمی کی بیک کے بغیر یا آرمی کی جو آپ کہہ لیں کہ طاقت کے بغیر یہ گورنمنٹ نہیں چل سکتی، کیونکہ آرمی ہی بیک کرے گی تو گورنمنٹ چلے گی. تو اس لحاظ سے پھر بینظیر ایک چھوٹی سی کوشش کرتی ہے 23 مارچ 1999 کو کہ جو ہے ان کا امتیاز ڈیموکریسی جو ہوتی ہے، ڈیموکریسی کے آپ کہیں تمغہ ڈیموکریسی دینا چاہتی ہے آرمی کو، اور اس چیز کا اعلان بھی کیا جاتا ہے. تو وہ تمغہ آرمی کو دے کر بینظیر کی قسم کی بیک کرنا چاہتی ہے آرمی کو، آرمی کی بیک کو مضبوط کرنا چاہتی ہے، خوش کرنا چاہتی ہے. اس کے علاوہ پریزیڈنٹ کو بھی خوش کرنا چاہتی ہے کیونکہ ان دونوں کے درمیان گورنمنٹ نہیں چل سکتی تھی اور بینظیر کو اس چیز کا اچھے سے پتہ تھا، اچھے سے علم تھا، اور اس وجہ سے وہ یہ ساری چیزیں کر رہی ہوتی ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو آرمی اور دوسرے پریزیڈنٹ ہے وہ بینظیر کی حکومت سے خوش نہیں ہوتا اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد جو بینظیر کی گورنمنٹ سے جان چھڑائی جائے. اب بینظیر کی گورنمنٹ کو پریزیڈنٹ یہ فارمولا ڈیوائڈنگ رول کا فارمولا استعمال کرتے ہیں، اور جو اپوزیشن ہوتی ہے اس کے جو آل اپوزیشن پارٹیز ہوتی ہیں ان کو ساروں کو اکٹھا کرتا ہے، اور غلام مصطفیٰ خان جو تو ایک ان کا چیف بنایا جاتا ہے اور ساروں کو ایک اکٹھا کر کے بینظیر کے خلاف میدان میں اتارا جاتا ہے. اور بینظیر کے خلاف بینظیر کی حکومت کو ہٹانے کے لیے ان کے خلاف ان کو ووٹ آف کانفیڈنس کی قوت ہوتی ہے، جس میں ساری پارٹی کے ممبر ملا کر تقریباً 100 سے زیادہ ووٹ بن جاتے ہیں. لیکن بعد میں ایک آپریشن ہوتا ہے، آپریشن مڈ نائٹ جیکل، اور اس میں آئی ایس آئی اور اپوزیشن کی قدامت پر سیاستدانوں کے خلاف جو خفیہ بات چیت ہوتی ہے وہ ٹیپ ہو کر بینظیر کے ہاتھ آ جاتی ہے، اور اس طرح سے ان کا جو پلان ہوتا ہے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا وہ فلاپ ہو جاتا ہے. پاس کرتے ہیں، ٹیبل کرتے ہیں ووٹ آف کانفیڈنس، لیکن یہ کامیاب نہیں ہو پاتے. تو اس طرح ووٹ آف کانفیڈنس کی جو کوشش ہوتی ہے اس میں بینظیر کی حکومت بچ جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ان کے آفیشل کے درمیان اور آئی ایس آئی کے آفیشل کے درمیان اور جو سیاستدانوں کے درمیان گفتگو ہوتی ہے وہ پکڑی جاتی ہے، اور مشہور مڈ نائٹ جیکلز کا ایک سکینڈل بھی بنتا ہے. تو وہ میں نے اس پر پہلے ایک ویڈیو بنائی ہوتی ہے، اگر نہیں دیکھیں تو آپ دیکھ لیں. اس کے علاوہ پھر آگے چلیں 1990 میں پھر پریزیڈنٹ ایک دفعہ پھر کوشش کرتا ہے کہ بینظیر کی گورنمنٹ کو ہٹا دیا جائے. وجہ یہ ہوتی ہے کہ بینظیر کی حکومت پر یہ الزام لگتا ہے اس کی انتظامیہ پر کہ بینظیر کی حکومت ہے جو وہ کرپشن میں ملوث ہے، اور اس کے جو آفیشیل وغیرہ ہیں سارے وہ بھی کرپشن میں ملوث ہیں. اور اس دفعہ پھر 1999 میں جو پریزیڈنٹ ہوتا ہے اپنی طاقت سے استعمال کرتا ہے، 58(2)B کے تحت جو گورنمنٹ ہوتی ہے اس کو ڈسمس کر دیا جاتا ہے بینظیر کی حکومت کو. اور بینظیر کی حکومت اس کے خلاف سپریم کورٹ میں بھی جاتی ہے، ہائی کورٹ میں بھی جاتی ہے، لیکن اس کی کسی جگہ پر کوئی بھی سنوائی نہیں ہوتی، اور جو صدر کا جو فیصلہ ہوتا ہے اس کو برقرار رکھا جاتا ہے. اس طرح بینظیر کی حکومت 1988 سے لے کر 1990 تک 2 سالوں میں فارغ کر دی جاتی ہے اور بینظیر کو گھر بھیج دیا جاتا ہے. یہ تو ہوگی فرسٹ ٹرم بینظیر کی. اب جب بینظیر کی حکومت کو ہٹایا جاتا ہے تو آگے جنرل الیکشن کا پھر سے اعلان ہوتا ہے، اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنتا ہے، کیئر ٹیکر گورنمنٹ آتی ہے جس میں
केयर टेकर वज़ीर आज़म लगाया जाता है और एक तो फिर इलेक्शन का इनेकाद होता है और जिसमें IGI और एक तरफ पीपल पार्टी और IGI ये फैसला करती है कि सारी जो पुरानी पार्टी हैं उनका इत्तेहाद है उसी से इलेक्शन में लड़ा जाए पीपल पार्टी के खिलाफ। लेकिन इस दफ़ा अब बेनज़ीर के खिलाफ इस्टेब्लिशमेंट वर्सेस प्रेसिडेंट और जो IGI थी उनको बैक करने वाले आर्मी थी, इस्टेब्लिशमेंट थी, उनके पीछे मजबूत हाथ थे। अब इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन 1990 में होते हैं और 90 में जब इलेक्शन होते हैं तो 207 सीटों में जो 136 सीट है वो IGI के हिस्से में आते हैं और 45 सीट होती हैं जो बेनज़ीर के हाथ में आती हैं। लेकिन बेनज़ीर इस पर इल्ज़ाम लगाती कि धांधली हुई, लेकिन बेनज़ीर के पास कोई ख़ास सपोर्ट नहीं होता, ख़ास कोई एविडेंस नहीं होता इस चीज़ के। और इस तरह नवाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बन जाता है इस मुल्क का और जब प्राइम मिनिस्टर बनता है तो साहब ज़रा गवर्नमेंट में आने के साथ ही काफ़ी ज़्यादा चैलेंज होते हैं, इकॉनमी के चैलेंज और एडमिनिस्ट्रेटर के चैलेंज। लेकिन आगे चलकर नवाज शरीफ को भी ये मसला होता है, पंगा होता है प्रेसिडेंट के साथ, आर्मी के साथ। तो गवर्नमेंट तो बन जाती है, अब नवाज शरीफ हुकूमत में आ जाता है। नवाज शरीफ हुकूमत में आते कुछ अच्छे काम करता है जिसमें वो प्राइवेटाइजेशन होगी इदारों की और इकॉनमी को खड़ा करने के लिए कुछ अच्छे इक़दाम भी हैं। लेकिन आगे चलकर कुछ ऐसे इक़दाम भी होते हैं जिसमें अफ़गानिस्तान का मसला हो गया और 4-5 और मसले होते हैं कि उन पर ठीक से काम नहीं होता और इस तरह। और ये भी इल्ज़ाम लगता है नवाज शरीफ की हुकूमत पर कि नवाज शरीफ की हुकूमत करप्शन में मुलव्वस है। लेकिन ये सारे इल्ज़ाम, सारी बातें एक तरफ, इस तरह नवाज शरीफ की हुकूमत को नहीं हटाया जा सकता। नवाज शरीफ का मसला फिर से पावर कॉरिडोर के जो बड़े होते हैं, बड़ों के दरमियान होता है, जिसमें प्रेसिडेंट हो गया, गुलाम इसाक खान हो गया और दूसरा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हो गया। तो सबसे पहला मसला जो होता है नवाज शरीफ का वो आर्मी के साथ होता है। अब आर्मी के साथ क्या होता है, आर्मी ये है कि उस वक्त जो मसला होता है उधर इराक और कुवैत की जो लड़ाई होती है वो चल रही होती है, 1991 में शुरू हो जाती है। और जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मिर्जा असलम बेग होता है वो ये चाहता है कि हम सऊदी का साथ दें और सऊदी का भी और इसके साथ इराक का भी, क्योंकि उस वक्त जब वो देख रहे होते हैं कि जो US की जो जंग है उसमें US हार है, अमेरिका हार है, क्योंकि कुवैत वगैरह की और इराक की। इसके अलावा मिस्र ये फ़ायदा उठाता है कि असल में जंग ये होती है कि जंग होती है दो मुल्कों के दरमियान, इराक और कुवैत के दरमियान। और उसमें सऊदी अरब को ये खतरा होता है कि अगर ये जंग इस तरह छिड़ गई तो इराक हम पर भी हमला कर सकता है और इराक सऊदी अरब है जो पाकिस्तान से मदद की अपील करता है कि हमें अपनी फ़ौज दी जाए। लेकिन नवाज शरीफ होता है जो नवाज शरीफ को अपनी फ़ौज नहीं देना चाहता है और नवाज शरीफ इनकार करता है क्योंकि उस तरह एक तरफ अमेरिका का दबाव होता है। तो इस सारे सिनेरियो से, सारे सीन से ये फ़ायदा उठाते हैं मिस्र वाले, और मिस्र वाले अपने 5000 फौजी सऊदी अरेबिया भेज देते हैं और सऊदी अरेबिया उनको ये फ़ायदा देता है, मिस्र के जितने भी कर्जे होते हैं वो सारे कर्जे सऊदी अरेबिया पे कर देता है। तो पहला मसला ये होता है। दूसरा मसला ये होता है कि जब इकॉनमी पर मुश्किल वक्त आता है तो नवाज शरीफ जो होता है वो जो आर्मी का जो बजट होता है उसको हाफ कर देता है। और इसके अलावा जो न्यूक्लियर पर काम होता है वो भी काम वादे हो जाता है। तो इसके साथ ही जो US की एड होती है, आर्मी को मिल रही होती है, वो भी कट ऑफ हो जाती है। तो ये 3-4 ऐसे पॉइंट होते हैं जहाँ पे नवाज शरीफ की हुकूमत और आर्मी के दरमियान सख्त से सख्त मसले होते हैं, पंगे हो जाते हैं। तो पहला ये कि सऊदी अरेबिया फ़ौज ना भेजना, अमेरिका को मना करना और अमेरिका के जो फंड होता है आर्मी को दे रहा होता है वो ख़त्म करना। तो ये तो आर्मी के साथ मसले हो गए। अब आगे जाके प्रेसिडेंट के साथ मसले होते हैं और मसला प्रेसिडेंट के साथ ये होता है कि जो अब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो अपॉइंट करना होता है मिर्जा असलम बेग को, वो जैसे कि मैंने पिछले अपने बताया पीछे, जो 8वीं तरमीम होती है, 8वीं तरमीम में यह इस्तेकाक सिर्फ प्रेसिडेंट को होता है कि जो आर्मी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है या ISI का, वो सिर्फ प्रेसिडेंट ही चेंज कर सकता है। लेकिन यहाँ पे नवाज शरीफ ना सिर्फ प्रेसिडेंट को चेंज करता है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को चेंज करता है,
जनरल चीफ ऑफ आर्मी साहब को वहीद काकड़ उसको लगाता है। इसके अलावा जो ISI का होता है जावेद नासिर उसको लगा दिया जाता है। और ये दो ऐसे मसले होते हैं कि जिस पर प्रेसिडेंट का जो 8वीं तरमीम है उसको एक झटका पहुंचा है, क्योंकि प्रेसिडेंट 8वीं तरमीम को इस्तेमाल करके पहले जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उसको चेंज करता है, जो ISI का चीफ है उसको भी प्रेसिडेंट चेंज करता है। तो इसकी वजह से गुलाम ईसा खान जो सख्त गुस्से में आ जाता है। अब साहब पहले आर्मी से अनबन हुई उसकी नवाज शरीफ की, अब प्रेसिडेंट से अनबन होगी। तो इस वजह से ये दो ऐसे मसले होते हैं कि जिसकी वजह से नवाज शरीफ को घर जाना पड़ता है। आगे चल के नवाज शरीफ के गवर्नमेंट पर ये भी इल्ज़ाम लगता है कि या करबा परवरी या करप्शन में मुलव्वस है इसकी गवर्नमेंट। तो इस बार फिर से गुलाम ईसा खान जो है 58(2)B का इस्तेमाल करता है और जो नवाज शरीफ की हुकूमत है उसको घर भेज देता है। तो एक तो फिर नवाज शरीफ की हुकूमत घर भेज कर जो प्रेसिडेंट है वो केयर टेकर जो वज़ीर आज़म होता है मोइन कुरैशी उसको लगा देता है, और मोइन कुरैशी को लगाकर फिर से जनरल इलेक्शन का ऐलान करता है। अब आगे चलकर फिर बेनज़ीर का दौर है, बेनज़ीर को फिर से ख़त्म किया जाता है और उनका उसका क्या मसाइल होते हैं वो इंशाल्लाह वीडियो के दूसरे हिस्से में। और उसके बाद फिर से नवाज शरीफ आता है, नवाज शरीफ का फिर से आर्मी से मसला। तो आने वाले वीडियो में इंशाल्लाह वीडियो के दूसरे हिस्से में बेनज़ीर और जो नवाज शरीफ की दूसरी दो बाकी टर्म है उस पर बात करेंगे। तो आज के लिए वीडियो इतनी, तो मिलते हैं नए वीडियो में नए ब्लॉग के साथ, नई स्टोरी के साथ। कोई इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।